40 दिन की जंग, अरबों डॉलर का नुकसान और दर्जनों जदीद तरीन अमरीकी जंगी त्यारे या तो तबाह या नाकाबिल इस्तेमाल। लेकिन असल सवाल ये नहीं कि ईरान ने क्या खोया, असल सवाल ये है अमरीका ने आखिर हासिल क्या किया। वाशिंगटन ने ऑपरेशन एपिक फ्यूरी 4 वाज़े स्ट्रेटेजिक मकासद के साथ शुरू किया था। पहला, ईरान के जौहरी प्रोग्राम का मुकम्मल खात्मा। दूसरा, बैलिस्टिक मिसाइल सलाहियत की तबाही। तीसरा, इलाकाई प्रॉक्सी नेटवर्क का खात्मा। चौथा, ईरान को जौहरी प्रोग्राम से मुस्तकिल दस्तबरदार कराना। 40 दिन बाद सूरत हाल बदल चुकी थी। अरबों डॉलर खर्च हो चुके थे, दर्जनों तैयारे ज़ाय हो चुके थे और खित्ते में अमरीकी अड्डे मुसलसल खतरे की जद में थे। लेकिन बुनियादी सवाल अब भी वही था, क्या इन 4 में से एक भी मकसद हासिल हुआ? जवाब खामोशी में छुपा हुआ था, और वो खामोशी अक्सर औक़ात सबसे बड़ा एतराफ़ होती है हार का। कांग्रेशनल रिसर्च सर्विस, जो कि अमेरिका की कांग्रेस का एक गैर जानबदार तहकीकी इदारा है, उसने खामोशी से एक सीक्रेट रिपोर्ट शाया की। ये रिपोर्ट न सिर्फ नुकसानात की तादाद बताती है, बल्कि ये भी बताती है कि कितने अरब डॉलर ज़ाय हुए, कितने अड्डे तबाह हुए और अमरीकी फ़ौज के ज़ख़ायर कितने ख़तरनाक हद तक कम हो गए। एक ऐसी जंग जिसे वाशिंगटन फतह करार दे रहा था, कांग्रेस के अपने गैर जानबदार माहिरीन ने हकीकत खोल कर रख दी। रिपोर्ट का खुलासा ये है। 28 फरवरी 2026 को ऑपरेशन एपिक फ्यूरी शुरू हुआ, जिसमें अमेरिका, इजराइल और ईरान की लड़ाई शुरू हुई। रिपोर्ट में 42 अमरीकी त्यारे, फिक्स्ड विंग, रोटरी विंग और ड्रोन्स तबाह या शदीद मुतासर होने की तस्दीक की गई। ये अदाद-ओ-शुमार न्यूज़ रिपोर्ट्स, DOD और सेंटकॉम के बयानात पर मबनी है। अमेरिका का पहला नुकसान F-35 लाइटनिंग II, इंसानी तारीख का सबसे महंगा तरीन हथियारों का प्रोग्राम, जो $1.7 ट्रिलियन का है। F-35A लाइटनिंग II 5th जनरेशन के स्टील्थ जंगी तैयारों में शुमार होता है। इसे अमेरिकी कंपनी मार्टिन लॉकहीड ने तैयार किया। ये एक मल्टी रोल फाइटर है जो फिदाई जंग, ज़मीनी अहदाफ पर हमलों, निगरानी और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर जैसे मुख्तलिफ मिशन अंजाम दे सकता है। 29 मार्च को ईरान के ऊपर मार गिराया गया। एक तैयारी की कीमत 80 से 110 मिलियन डॉलर के दरमियान है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने ऑन रिकॉर्ड कहा कि ईरान की मुसल्लह अफ़वाज दुनिया में पहली हैं जिन्होंने F-35 को मार गिराया। दूसरे नंबर पर 4 F-15 स्ट्राइक ईगल। F-15E एक ताकतवर फाइटर बॉम्बर तैयारा है जो दूर जाकर तेज और दुरुस्त हमले करने की सलाहियत रखता है। हर एक की कीमत $100 मिलियन, कुल $400 मिलियन। 3 कुवैत के ऊपर फ्रेंडली फायर अपनी ही वार से तबाह हुए। अमेरिका ने अपनी ही जेट तैयारों को मार गिराने के लिए रकम अदा की। चौथा, 5 अप्रैल को ईरान के ऊपर लड़ाई के दौरान तबाह हुआ। तीसरे नंबर पर A-10 थंडरबोल्ट II, एक अमरीकी क्लोज एयर सपोर्ट CAS जंगी तैयारा है जो खास तौर पर जमीनी फौज की मदद के लिए बनाया गया है। $20 मिलियन का ये जहाज ईरान के अंदर तबाह हुआ। 7 KC-135 स्ट्रेटो टैंकर्स, अमरीकी फिजाइया का एक एयर टू एयर रिफ्यूलिंग एयरक्राफ्ट है जो दूसरे जंगी तैयारों को परवाज के दौरान ईंधन फराहम करता है। हर एक की कीमत $50 मिलियन, कुल $350 मिलियन। इनमें से 5 फिजा में नहीं थे, वो सऊदी अरब के प्रिंस सुल्तान एयरबेस पर रनवे पर खड़े थे।
جب ایرانی میزائلوں نے انہیں نشانہ بنایا۔ ایک E3 سینٹری اویکس E3 سینٹری اویکس ایک ایئر بورن ارلی وارننگ اینڈ کنٹرول ایئر کرافٹ ہے جو فضائی نگرانی اور کمانڈ اینڈ کنٹرول کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ پورے آپریشن کا دماغ $270 ملین اڑتا ہوا کمانڈ سینٹر سعودی عرب میں زمین پر ایک ایرانی میزائل کے ذریعے تباہ کر دیا گیا۔ 2 MC-130J کمانڈو اسپیشل آپریشن ٹرانسپورٹ ایئر کرافٹ ہے جو امریکی فضائیہ کے خفیہ اور خاص مشن کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ ہر ایک کی قیمت $100 ملین، کل $200 ملین۔ امریکی کمانڈوز ایک بچاؤ مشن پر انہیں ایران لے کر گئے تھے۔ وہ ایرانی علاقے کے اندر نرم ریت میں پھنس گئے۔ امریکی افواج نے اپنے ہی طیاروں کو ایرانی سرزمین پر اڑا دیا۔ ایک H-60W جولی گرین 2 ایک کمبیٹ ریسکیو ہیلی کاپٹر ہے جو امریکی فضائیہ زخمی یا پھنسے ہونے اہلکاروں کو جنگی علاقوں سے نکالنے کے لیے استعمال کرتی ہے۔ $40 ملین کا ہیلی کاپٹر جو اسی بچاؤ مشن کے دوران چھوٹے ہتھیاروں کی فائرنگ سے ایران نے تباہ کر دیا۔ 24 MQ-9 ری ایپر ڈرونز MQ-9 ری ایپر جو امریکی فوج دور سے کنٹرول کر کے استعمال کرتی ہے۔ ہر ایک کی قیمت $30 سے $56 ملین کے درمیان، کل $720 ملین۔ اور MQ-9 کی پروڈکشن لائن پہلے ہی 2025 میں بند ہو چکی تھی۔ امریکہ انہیں جلدی سے بدل نہیں سکتا۔ ایران نے ایک ایسی پروڈکٹ کے 24 ڈرون تباہ کر دیے جو اب بن ہی نہیں رہے۔ ایک MQ-4C ٹائٹن ایک ہائی ایٹیٹیوڈ لانگ انڈور سرویلنس ڈرون ہے جو سمندری علاقوں کی نگرانی کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ $250 ملین، $1/4 ارب کا طیارہ ختم۔ پینٹاگون نے کانگریس کو بتایا کہ آپریشن ایپک فیوری کی کل لاگت اب $29 بلین ہو چکی ہے۔ یہ نمبر صرف 2 ہفتوں میں $4 بلین بڑھ گیا۔ خرچ کیے گئے ہر ڈالر سے 83 سینٹس یعنی 29 بلین میں سے $24 بلین تباہ شدہ فوجی ہارڈ ویئر کی مرمت اور تبدیلی پر لگے اور $29 بلین میں 20 فوجی اڈوں کی مرمت کے لیے۔ ایران نے ابنائے حرب متاثر کیا، عالمی تیل کی سپلائی متاثر کی، امریکہ میں گیس کی قیمتیں $4 فی گیلن سے تجاوز کر گئیں، مہنگائی بڑھی، اسٹاک مارکیٹ گر گئی۔ امریکہ نے 13,000 پروازیں کی، ہزاروں اہداف مارے، سپریم لیڈر کو شہید کیا، لیکن 42 طیارے، 15 جانوں، $29 بلین اور اپنے اسٹریٹجک ذخائر کھو دیے۔ یہ ہے امریکی اسٹائل میں جیت۔